Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन शाख गोल मस्जिद महबूब नगर के मजलिस कायद सज्जाद उर्फ सज्जू की जानिब से अपने अहलियान मोहल्ले की तिब्बी सहूलतों के लिए फ्री एम्बुलेंस सर्विस के लिए फराहम करदा एम्बुलेंस गाड़ी का मोहम्मद अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ज़िला महबूब नगर के हाथों बाद नमाज जुमा गोल मस्जिद के बाबुद दाखिला के पास इफ्तिताह अमल में आया। जाबिर बिन सईद अल जाबरी कोऑर्डिनेटर इंचार्ज मजलिस मुत्तहिदा ज़िला महबूब नगर ने झंडी दिखाकर एम्बुलेंस को रवाना किया। इस मौके पर मकसूद बिन अहमद जाकिर एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी सैयद सादतुल्लाह हुसैनी, सदर टाउन मजलिस मुश्ताक रशीद, मुजम्मिल मोहिउद्दीन, मोहम्मद महबूब, साबिक़ कौंसलरान बल्दिया मेहमानान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। मजलिस कायदीन मोहम्मद जहांगीर, फारूक अली, वहीद सना, मोहम्मद ताहिर, माबूद सेठ, मुजीब सेठ, सज्जू पहलवान, अब्दुल समद, सैयद समीर, अब्दुल हकीम, नायब रसूल, मोहम्मद नसीर, मोहम्मद फरीद, मोहम्मद फिरोज, मिराज, आमिर, आवेस, मोहम्मद आमिर और नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। मोहम्मद अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस ने इस मौके पर खिताब करते हुए अहलियान मोहल्ले से तिब्बी सहूलत से इस्तेफादा करने की अपील करते हुए मजलिस की जानिब से अवामी खिदमात के लिए हमेशा मजलिस कायदीन के दस्तियाब रहने का यकीन दिलाया और कहा कि खिदमत खल्क ही मजलिस का नसबुल ऐन है। उन्होंने मोहम्मद साजिद उर्फ सज्जू की जानिब से फ्री एम्बुलेंस के इंतज़ाम पर मुबारकबाद दी और बिला तफरीक मजहब व मिल्लत अवामी खिदमात को जारी रखने का मशवरा दिया। जाबिर बिन सईद अल जाबरी और सैयद सादतुल्लाह हुसैनी, सदर टाउन मजलिस ने भी मजलिस कायद सज्जू की अवामी खिदमात की सताइश की और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की खिदमात को अवामुन्नास के लिए हमेशा दस्तियाब रहने और हर मौके पर जो भी जैसी भी ज़रूरत हो उसको पूरा करने की कोशिश करने और खिदमात के ज़रिए मुल्क व मिल्लत की खिदमत करते रहने का भरोसा दिलाया। अल्हम्दुलिल्लाह, आज बाद नमाज जुमा गोल मस्जिद के पास इस महल्ले के मजलिस कायद सज्जाद और सज्जू की जानिब से फ्री एम्बुलेंस का एहतमाम किया गया था, जो अहलियान महिला के लिए खुसूस कर रखा गया है। इस एम्बुलेंस का आज जाबिर सईद साहब अल जाबिरी, इंचार्ज कोऑर्डिनेटर मुत्तहिदा महबूब नगर, जनाब जाकिर साहब एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी जिला मजलिस महबूब नगर, सादतुल्लाह हुसैनी साहब सदर टाउन मजलिस, मुजम्मिल मोहिउद्दीन साहब सेक्रेटरी टाउन मजलिस, मुश्ताक रशीद साहब, जहांगीर साहब, महबूब साहब सदर काउंसलर और मजलिस कायदीन की मौजूदगी में जो अब्दुल महबूद, ताहिर साहब और दीगर अहबाब की मौजूदगी में इफ्तिताह अमल में आया। अल्लाह किसी को मरीज न बनाए, लेकिन जो मरीज बन जाता है उनको फौरी दवाखाने की मुंतकिली के लिए एक अहम काम सज्जू ने यहाँ अंजाम दिया है। एम्बुलेंस इस महल्ले के लिए खुसूस और महबूबनगर टाउन के लिए बिलुमुम काम आएगी। आपके एक फ़ोन पर एम्बुलेंस आपके दरवाजे पर होगी और आपकी तिब्बी खिदमत के लिए ये यहाँ वैन मौजूद रहेगी। ये वैन दवाखाना आपको पहुँचाएगी। जब दवाखाना पहुँचने के बाद मुश्ताक रशीद साहब अपनी असर और रसूख के ज़रिए बेहतर इलाज के लिए वहाँ मौजूद रहेंगे। इस तरह मजलिस हर मामले में हमेशा आपके साथ रहेगी और हर आपकी तकलीफ और परेशानी में आपका साथ देगी। आवाम से ख्वाहिश की जाती है कि जो हत्तल इम्कान हो आपकी खिदमत का जज्बा रखते हैं, हमारी खिदमत का मौका फराहम करें। हम आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह आपको भी हमसे जुड़ जाना चाहिए ताकि हम आपकी सही खिदमत के ज़रिए दीन और दुनिया को हासिल कर सकें। आज साबिक़ा वार्ड 25 के नौजवान मजलिस कायद जनाब सज्जू साहब की तरफ से एक फ्री एम्बुलेंस का यहाँ पर इनेकाद अमल में आया है।
اس کے جو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجلس کا کام ہی مجلس کی پہچان ہے، اسی کے مصداقات جو ہے نا یہ فری ایمبولینس یہاں رکھی گئی ہے کہ نہ صرف وارڈ نمبر 25 بلکہ تمام محبوب نگر کے عوام کے لیے دستیاب رہے گی۔ جو کوئی بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے، وہ ایک فون پر آپ کے پاس یہ مجلس کی ایمبولینس آپ تک پہنچے گی اور آپ کو ضرورت پر کام آئے گی۔ اور ساتھ ہی ساتھ جیسا کہ ابھی قائد نے فرمایا، یہ آج کا جو ایمبولینس کا جو انعقاد ہوا ہے، یہ قائد مجلس جناب عبدالحادی صاحب کی زیر نگرانی انہی کے ہاتھوں سے اس کا افتتاح ہوا ہے۔ اور اس افتتاح میں تمام ہمارے صدور و محتمین کے ساتھ ساتھ جناب ذاکر صاحب سیکریٹری اور ٹاؤن صدر ہمارے سعادت اللہ صاحب اور تمام سابقہ کونسلرز وغیرہ حاضر تھے۔ آپ تمام سے کہ خواہش کی جاتی ہے کہ جہاں کہیں اس فری ایمبولینس کی ضرورت ہے، دیے گئے نمبرات پر آپ اطلاع کر اس ایمبولینس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ آج بعد نماز جمعہ گول مسجد کے چوک پر جناب سجو صاحب کی جانب سے ایمبولینس سروس کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس کے افتتاح جناب محمد عبدالحادی صاحب اور جابر بن سعید صاحب الجابری انہیں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کر کے اس کا افتتاح کیا۔ اس میں ضلع کے جنرل سیکرٹری ذاکر صاحب اور تمام مجلسی سابقہ کونسلر عہدیداران موجود تھے۔ میں تمام محبوب نگر کی عوام اور بالخصوص گول مسجد اور پرانے گاؤں حبیب نگر رئیسہ مسجد کے ایرے کی عوام سے اپیل کرتا ہوں، خدا نہ خواستہ آپ کو جبھی بھی طبی معاملات پیش آئے تو اس ایمبولینس کے استفادہ کریں، تاکہ مجلس اتحاد المسلمین تمام مرحلے میں کام کر رہی ہے۔ آپ بلدیہ امور میں جو ہے مجلس اتحاد المسلمین نے ایک اپنی پہچان بنائی ہے۔ اسی طریقے سے جہاں بھی مساجد، درگاہوں، وقت، قبرستانوں کا جب معاملہ آتا ہے تو سب سے پہلے پیش مجلس اتحاد المسلمین آگے آتی ہے۔ اور صحت کے معاملے میں جب بھی کہیں دواخانے میں کوئی شریک ہوتے ہیں، دواخانے میں کسی کو مسائل درپیش آتے ہیں، ڈاکٹروں کی لاپرواہی وغیرہ جہاں پر بھی پیش ہوتی ہے تو وہاں پر مجلسی کارکن، مجلسی کونسلران بلدیہ پہنچ کر ان کی طبی امداد کرتے ہیں اور ان کو ڈاکٹروں سے بات کر کے، ڈاکٹروں کے ساتھ بات کر کے الحمدللہ ان کا بہتر سے بہتر علاج کراتے ہیں مشتاق رشید صاحب کی نگرانی میں۔ اسی طریقے سے پولیس کے مسائل میں بھی جناب ذاکر صاحب ایڈوکیٹ اور جو ہے حادی صاحب اور میں تمام جو بھی مسلمانوں کے مسائل پر اور مسلمانوں کے خلاف جو ظلم ہوتے ہیں اس کے خلاف سب سے پہلے ایس پی اور ڈی ایس پی، کلکٹر وغیرہ تک پہنچنے والی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ اسی طریقے سے صحت کے معاملے میں حالیہ میں تعلیمی معاملات میں بھی سالانہ ملت تعلیم ماڈل پیپر تقسیم عمل میں آئی۔ اس طریقے سے مجلس تعلیمی اداروں میں تعلیم میں اور صحت میں اور جو ہے بنیادی سہولتیں پہنچانے میں بلدیہ کے اور تمام جتنے عوام کو جو ضرورتیں پڑتی ہے وہ تمام مجلس حتی الامکان کوشش کر رہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ہماری قوم اور ملت کو اس سے استفادہ کر سکے۔ میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ جب بھی آپ کو طبی امداد کی ضرورت پڑے، خدا نہ خواستہ آپ کو جب بھی صحت کو خراب ہو جائے تو اس ایمبولینس کو سروس کو جو ہے آپ استفادہ کریں اور دعا کریں کہ مجلس اتحاد المسلمین آنے والے دنوں میں بلدیہ انتخابات میں میئر کے عہدے پر فائز ہو جائے اور میئر کے شہر ہمارا اور میئر ہمارا کے نعرے سے جو ہے مجلس آگے بڑھے گی اور کام کرے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد ساجد سجو AIMIM لیڈر۔ آج جو ایمبولینس کا افتتاح کیا ہے وارڈ نمبر 25 میں، میرے بہت دن سے خواہش تھی کہ ہر کوئی آخری سفر بول کے DCM بھیجا دے رہے، وہ بھیجا دے رہے، اور جس کو طبیعت خراب ہے خود کون لے جانا، وہ حساب سے میرے دماغ میں آ کے میں کیا کرا بولے تو ایمبولینس کا ایک ارادہ کرا تھا، 2 سال سے ارادہ کر رہے ہوں۔ الحمدللہ آج ٹائم آیا اس کا۔ آج میں اس کا جمعہ کے دن بعد نماز کے پوری ہماری MIM ٹیم کے ساتھ اس کا اناگریشن کرا۔
इस पे आ गए 2 फोन नंबर आए 9014131154 9676068315 2 नंबर आए, कभी भी कॉल कर सकते हैं। नहीं बहुत मेरे नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, अगर वो लोग मौजूद नहीं है तो भी मैं रेडी रहूँ कभी भी इंशाल्लाह। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स।